9 मई मुल्की तारीख का तारीख दिन दिलखराश वाक़यात को 1 साल मुकम्मल। साहने के जख्म आज भी ताज़ा। शरपसंदों ने अपनी जमात के बानी के कानून के हाथों गिरफ्तारी पर लाकानूनियत की इंतहा कर दी। पीटीआई के इंतशारी टोले ने लाहौर में बानी पाकिस्तान के खूबसूरत घर को नजर आतिश कर दिया। जना हाउस में फौजी इमलाक जला डाले। मुल्क की खातिर कुर्बानी देने वालों की वर्दियों को पामाल किया। जवानों पर डंडे बरसाए। बलवाइयों ने लाहौर, कराची, रावलपिंडी, पेशावर समेत कई शहरों में अहम फौजी तनसीबात और शहदा की यादगारों को रोंद डाला। पाकिस्तानी बड़ी फौज के मरकज पर धावा बोलकर आग भड़काई। बेरहम हमला आवरों ने पेशावर में रेडियो पाकिस्तान और दीगर इमलाक को शोलों की नजर कर दिया। मैदान में कारगिल जंग के हीरो कर्नल शेर खान शहीद के मुजस्मे की बेहुरमती की यादगार को तोड़ा। मियांवाली एयरबेस पर आम दुश्मनों ने दुश्मन पर हिब्बत की अलामत फजाइया के जहाज को जलाया। कराची में भी आग लगाई। सानिया रोबई का मास्टरमाइंड बानी पीटीआई 8 माह से जेल में बंद। बानी पीटीआई ने मज़मूम वाक़यात की खुलकर मजम्मत की बजाय मुल्की अदारों के खिलाफ मतबातर जहर उगला। रियासत मुखालिफ पॉलिसीज, फसाद, इंतशार और 9 मई की आग को नाम नहाद सियासी शऊर का नाम दिया। अपनी गिरफ्तारी पर मज़मूम अज़ाइम की तकमील के लिए सियासी लबादा ओढ़कर मुल्क में खाना जंगी का माहौल बनाया। मनफी प्रोपेगेंडे से ऐसा सानिया करवाया जिसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकेगा। 9 मई वाक़यात को याद करके हर मुहिब वतन पाकिस्तानी सदमे से दो चार। सियासी लबादा ओढ़कर मुल्क में खाना जंगी कराने वालों के खिलाफ कानून हरकत में आया। लाहौर में जलाओ घिराव के इल्जाम में 4000 के करीब मुल्ज़िमान की निशानदही हुई। रावलपिंडी, कराची, पेशावर, मर्दान, मियांवाली और दीगर शहरों में सैकड़ों गिरफ्तारियां हुई। मुल्ज़िमान पर केसेस चले। एहतजाज और हंगामों को लीड करने वाले पीटीआई के रहनुमाओं पर मुकदमात बने। रियासत मुखालिफ से बेशतर रहनुमा पीटीआई को खैराबाद कह गए। कई सीनियर रहनुमाओं ने 9 मई के दिलखराश वाक़यात की न सिर्फ सख्त मजम्मत की बल्कि वाक़े में मुलव्वस मुल्ज़िमान के खिलाफ कार्रवाइयों को भी जायज़ करार दिया। पीटीआई के अक्सर रहनुमा बानी के फितना फसाद सोच के खिलाफ पार्टी से लाताल्लुक़ हो गए। नौ मई को 2023 को पीटीआई ने शहर कायद में भी तबाही मचाई। शरपसंदों ने कई सरकारी और निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाया। शाहराह फैसल पर रेंजर्स चौकी और ट्रैफिक पुलिस चौकी को नजर आतिश कर दिया। पीपल्स बस समेत दर्जनों गाड़ियां मुजाहिरीन के इश्तियाल का निशाना बनी। कराची में हंगामा आराई और इमलाक को नुकसान पहुंचाने के 40 मुकदमात दर्ज किए गए। पीटीआई के मरकजी रहनुमाओं और कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। एक बरस के दौरान मुकदमात इब्तदाई मरहले से आगे न बढ़ सके। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी के 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात की मसम्मत। 9 मई को पाकिस्तान की तारीख का स्याह दिन करार दे दिया। कहते हैं कि इस दिन सियासी तौर पर मुश्तइल हजूम ने मुल्क भर में कोहराम मचाया और फौजी तनसीबात को नुकसान पहुँचाया। ज़िम्मेदारान को कानून के मुताबिक जवाबदेह ठहराना चाहिए। पुराम एहतजाज और ताबीरी तनकीद जमहूरियत का निचोड़ है। असम्बली के बुनियादी हुकूक और आज़ादी इजहार पाकिस्तान के आइन में दर्ज हैं। तशद्दुद को भड़काने के लिए इन हुकूक का गलत इस्तेमाल करने की किसी भी कोशिश को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की भी सानिया 9 मई की मज़म्मत। कहा कि 9 मई दो सोचों को अलग करने वाला दिन है। एक सोच रियासत पर सियासत कुर्बान करने वाली है, दूसरी सोच सियासत के लिए रियासत पर हमला करने वाली है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास आज होगा। 9 मई के हवाले से हुकूमती पॉलिसी की मंजूरी दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म काबीना के फोरम से 9 मई पर खुसूसी पैगाम देंगे। काबीना इजलास में शहदा से इजहार यकजहती किया जाएगा। हुकूमत का 9 मई शहदा को खराज अक़ीदत पेश करने का फैसला। जिना कन्वेंशन सेंटर में खुसूसी तकरीब का एहतमाम किया गया। बानी पीटीआई की रिहाई पर फैसला हुकूमत पाकिस्तान को करना है। हम कोई पोजीशन नहीं लेते। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारिजा मैथ्यू मिलर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि मसाइल खदशा दूर करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करते रहेंगे। पाकिस्तान को दहशत गर्दों के हाथों बहुत नुकसान उठाना पड़ा।
دہشت گردی کے مشترکہ خطرے سے نپٹنے کے لیے مل کر کام کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ افغان مہاجرین کی امریکہ میں آباد کاری امیگریشن پر پاکستان سے مسلسل رابطے میں ہیں۔ فنکار برادری سمیت مختلف مکاتب فکر کے 9 مئی کے واقعات کی پرزور مذمت۔ راحت فتح علی خان، وارث بیگ اور سائرہ نسیم سمیت دیگر نے ویڈیو پیغامات جاری کر دیے۔ فنکار برادری آج لبرٹی چوک پر پاک فوج سے اظہار یکجہتی کرے گی۔ 9 مئی کا واقعہ تاریخ کا سیاہ ترین باب ہے۔ اس ملک کے دفاع کو کمزور کرنے کی گھنوئی سازش کی گئی۔ واقعات منظم منصوبہ بندی سے کیے گئے۔ فتنہ پھیلانے والے ٹولے نے اپنے ہی ملک پر حملہ کیا۔ ملوث افراد کو کیا سزا ملی، اس پر بھی بات ہونی چاہیے۔ وزیر اطاعت عطا تارڑ کی پریس کانفرنس کہتے ہیں کہ 9 مئی کو شہداء کے مجسموں کی بے حرمتی کی گئی۔ سیاسی مقاصد کی خاطر ملک کی سالمیت پر حملہ کیا گیا۔ انتشاری ٹولے کا مقصد ملک میں بربادی پھیلانا تھا۔ اختلاف تھا تو سیاسی جماعتوں کے خلاف احتجاج کرتے۔ وزیر اطلاعات کے مطابق چاہے کیسے بھی سیاسی معاملات ہو، ہم نے ملک کی سالمیت پر آنچ نہیں آنے دی۔ ایسے واقعات کو دوبارہ نہیں ہونے دیں گے۔ نوما ایک سازش تھی، ابانی پیٹا نشانہ تھے، یہ سب لندن پلان کا حصہ تھا۔ ٹارگیٹ اس وقت کے وزیر اعظم تھے۔ اپوزیشن عمر ایوب کا سیمینار سے خطاب، کہا کہ آئین میں واضح ہے فوج سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی۔ بانی پیٹائے نے کہا کہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے کسی سے سودے بازی کے لیے تیار نہیں۔ پی ٹی آئی کسی سے بات چیت کے لیے تیار نہیں۔ ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے۔ ہم پر قتل، اغوا اور دہشت گردی کے کیسز بنائے گئے۔ فارم 47 کے ذریعے ہمارے MNAs کی تعداد کم کی گئی۔ لاہور میں عدالتوں کی منتقلی، دہشت گردی کے مقدمات پر وکلا اور پولیس آمنے سامنے۔ مالوٹ کا GPO چوک میدان جنگ بن گیا۔ وکلا کا پولیس پر پتھراؤ، پولیس کے احتجاج کرنے والے وکلا پر شیلنگ، واٹر کینن کا بھی استعمال کیا گیا۔ وکلا کی لاہور ہائی کورٹ میں داخل ہونے کی کوشش ناکام بنا دی۔ پولیس نے بیریئر لگا کر داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے۔ رکاوٹیں ہٹا کر اندر داخل ہونے کی کوشش میں پولیس نے کئی وکلا کو گرفتار کر لیا۔ متعدد زخمی ہو گئے۔ وکلا گردی سے لاہور پولیس کے متعدد افسران اور جوان زخمی۔ زخمیوں میں 2 SPs، 1 DSP زخمی، 2 SHOs اور 12 پولیس جوان شامل۔ وکلاء اور پولیس کے تصادم پر پاکستان بار کونسل کی ملک بھر میں ہڑتال کی کال۔ صدر سپریم کورٹ بار اور وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل کی مشترکہ پریس کانفرنس، کہا کہ سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے مطالبات پر توجہ نہیں دی جس سے یہ نوبت آئی۔ ہم پورے ملک کے وکلاء کو لاہور میں اکٹھا کریں گے۔ کراچی بار ایسوسی ایشن کا بھی عدالتوں کے مقبل بائیکاٹ کا اعلان۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا بھی ہڑتال کی حمایت کرتے ہوئے وکلاء پر تشدد کرنے والے پولیس اہلکاروں کے خلاف مقدمات درج کرنے کا مطالبہ۔ پنجاب حکومت کی IG کو وکلاء کے خلاف طاقت کے استعمال سے گریز کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ وکلاء بھی لاہور ہائی کورٹ کے ساتھ معاملات خوش اسلوبی سے حل کریں۔ وفاقی وزیر قانون سینیٹر اعظم نذیر تارڑ کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ وکلاء احتجاج سے پیدا صورتحال پر بات چیت کی۔ وکلاء کے جائز مطالبات کا احترام ہے۔ معاملہ افہام و تفہیم سے حل کیا جائے۔ تصادم عوام سمیت کسی فریق کے حق میں نہیں۔ مسائل کو بات چیت سے حل کرنا ہی دانش مندی ہے۔ قائدین کا اتفاق۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ پولیس حراست میں موجود وکلاء رہا کیے جائیں۔ وکلاء دہشت گرد نہیں۔ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے PTI قیادت کا شیخ وقاص اکرم کے نام پر اتفاق۔ شیر افضل مروت کے بعد صاحبزادہ حامد رضا کی بھی چھٹی۔ PTI پولیٹیکل کمیٹی میں شیخ وقاص اکرم کے علاوہ علی محمد خان کا نام بھی زیر بحث آیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بانی PTI نے بھی شیخ وقاص اکرم کے نام کی منظوری دے دی۔ PTI کی سیاسی کمیٹی 1-2 روز میں نام اسپیکر کو بھیجے گی۔ شیر افضل مروت کے لیے ایک اور دھچکا۔ پارٹی رہنماؤں کے خلاف بیانات پر شیر افضل مروت کے خلاف سخت ایکشن۔ شیر افضل مروت کو PTI کی سیاسی کمیٹی سے نکال دیا گیا۔ سیاسی کمیٹی کے واٹس ایپ گروپ سے آؤٹ۔ بانی PTI شیر افضل مروت سے خفا ہیں۔ پارٹی رہنماؤں نے شیر افضل مروت کو سیاسی کمیٹی اور کور کمیٹی سے نکالنے کی تجویز دی تھی۔
हज ऑपरेशन का आगाज़ कराची से आज़मीन हज की 2 फ्लाइट से रवाना। पहली हज परवास 150 आज़मीन को लेकर 1:45 पर मदीना रवाना हुई। दूसरी परवास में 180 आज़मीन रवाना हुए। कराची से मजमूई तौर पर 16,281 आज़मीन हज जाएंगे। पहले रोज़ 11 परवासों के ज़रिए 2,160 आज़मीन रवाना होंगे। 259 हज परवासों के ज़रिए 68,000 आज़मीन हजाज मुक़द्दस जाएंगे। सरकारी स्कीम के तहत हज। तालीम के बगैर कोई कौम तरक्की नहीं कर सकती। पाकिस्तान चैलेंजेस पर काबू पाकर एटमी ताकत बना। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौमी तालीमी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा कि पाकिस्तानी कौम किसी भी चैलेंजेस का सामना करने की सलाहियत रखती है। 2,60,00,000 बच्चे पाकिस्तान में स्कूल नहीं जाते। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत हेल्थ रिफॉर्म से मुताल्लिक़ खुसूसी इजलास। वज़ीर-ए-आला का साबिक़ दौरे हुकूमत में हेल्थ पर तवज्जो ना देने पर अफसोस का इजहार। मरी हस्पताल प्रोजेक्ट में सरकारी खजाने को 4 अरब रुपए नुकसान पहुँचाने पर शदीद इजहार बरहमी। कानूनी कार्रवाई का फैसला। कहा कि साबिक़ दौरे हुकूमत में आवाम को सेहत की सहूलियात पहुँचाने में रुकावट डालना इंतहाई तकलीफ और अफसोसनाक है। आवाम के रुपए पैसे की हिफाजत हमारा फ़र्ज़ है। आम आदमी को इलाज की आला तरीन सहूलतें देंगे। पंजाब हुकूमत का गंदम बना खरीदने का फैसला। पंजाब हुकूमत के पास 1 साल के लिए 22,70,000 टन गंदम मौजूद। ज़राए महकमा खुराक का कहना है कि पंजाब के 95% किसान अपनी गंदम फरोख्त कर चुके। किसान का नाम लेकर मिडल मैन शोर मचा रखे हैं। मरीम नवाज मिडल मैन के बजाय किसानों को बराह रास्त फ़ायदा देना चाहती हैं। गंदम खरीदारी के अरबों रुपए बचाकर किसान कार्ड और दीगर सहूलियात फराहम की जाएंगी।